सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मौजूद जज साहिबान के दरमियान इख्तलाफात जो हैं वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। चौधरी परवेज़ इलाही को गुजरांवाला में दर्ज मुकदमे में एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया। तो एक ऐसा वाक़या हुआ जिसकी वीडियो वायरल हो रही है। ये वाक़या क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबर पॉइंट और मैं हूँ एहतशाम रहमान। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मौजूद जज साहिबान के दरमियान इख्तलाफात जो हैं वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान में निज़ाम अदल पर बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन मार्क्स आ रहे हैं। कल एक ऐसा वाक़या हुआ जिसकी वीडियो वायरल हो रही है। ये वाक़या क्या था, इस वाले से इस व्लॉग के अंदर तमाम तर तफसीलात से आपको हमने आगाह करना है। नाज़रीन, हुआ ये कि फेडरल शरीयत कोर्ट के नए चीफ जस्टिस जनाब इकबाल हमीदुर रहमान की 1 जून की सुबह होने वाली तकरीब हलफ बरदारी में सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर तरीन जजेस का एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उमर अता बंदयाल साहब सितंबर 2023 में उनके जाने के बाद आइंदा चीफ जस्टिस बनने वाले जनाब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब आमने सामने आए, लेकिन आमने सामने आने के बावजूद भी खैर मकदमी कलमात का उन्होंने तबादला नहीं किया। ताहम ये नज़रअंदाज किया जाना दोनों जानिब से नहीं है। आपको वो वीडियो क्लिप भी दिखाते हैं जिसमें देखा जा सकता है कि जस्टिस काजी फायज ईसा के अगब से आने वाले चीफ जस्टिस वहां मौजूद अहबाब से मुसाफा करते हैं और जैसे ही वो अपना रुए सुखन जस्टिस काजी फायज ईसा से बात करने वाले की जानिब करते हैं तो जनाब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब अपना रुख मोड़ लेते हैं। नाज़रीन, चीफ जस्टिस फेडरल शरीयत कोर्ट इकबाल हमीदुर रहमान की तकरीब हलफ बरदारी में शरीक दोनों मौजूद जज साहिबान ने आपस में कोई बातचीत भी नहीं की, ना ही उनका डायरेक्ट आमना सामना हुआ। और वीडियो से ऐसा लगता है कि चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब हाथ मिलाना चाहते थे जस्टिस काजी फायज ईसा साहब से, लेकिन जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने महसूस किया कि जस्टिस उमर अता बंदयाल उनकी तरफ आने वाले हैं और इस वजह से उन्होंने अपना रुख जो है वो मोड़ लिया और इग्नोर किया जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, जिससे सोशल मीडिया पर यह कहा जा रहा है कि ये इंतहाई बद अखलाकी है, बद तहजीबी है और दो इंतहाई मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान का इस तरह से आपस में कंडक्ट जो है वो पाकिस्तान में अदलिया, पाकिस्तान के अंदर इंसाफ की फराहमी के हवाले से बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और अगर अदलिया के अंदर इस कदर इख्तलाफात होंगे तो फिर एक आम आदमी को कौन इंसाफ देगा। वैसे ही पाकिस्तान के ऊपर पूरी दुनिया उंगलियां उठाती है निज़ाम अदल के ऊपर और किसी को निज़ाम अदल पर अब एतबार भी नहीं रहा है। और इस तरह की जब वीडियो सामने आएंगी तो जो थोड़ा बहुत इज्जत और थोड़ा बहुत वक़ार था वो भी मलिया मेट हो जाता है। तो इसलिए अपने कंडक्ट्स को बेहतर रखना चाहिए। इस इंतहाई हाईएस्ट लेवल की पोस्ट के ऊपर जब आप जाते हैं तो आपका एक एक रवैया, आपकी एक एक जो है आपकी मूवमेंट जो है वो नोट होती है और दुनिया के लिए मिसाल बनती है। अब ये वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर पूरी दुनिया में वायरल हो रही है। क्या तासुर गया है पाकिस्तान की अदलिया के हवाले से, तो इंतहाई शर्मनाक तासुर गया है। इस पर मौजूद जज साहिबान से हमारी इंतहाई अदब के साथ गुजारिश है कि अपना कंडक्ट बेहतर करें, एक दूसरे के साथ ताल्लुकात को बेहतर करें ताकि पाकिस्तान के लोगों का सुप्रीम अदालत के ऊपर एतमाद जो है वो बहाल हो सके। अच्छा जी, आगे चलते हैं। तहरीक इंसाफ के सदर चौधरी परवेज़ इलाही को गिरफ्तार किया गया था गुज़श्ता रोज़ बड़ा ड्रामाई अंदाज में। आज उन्हें एंटी करप्शन ने अदालत में पेश किया और अदालत के रूबरू जो है वो एंटी करप्शन की जानिब से ये कहा गया था कि उनका जुडिशल रिमांड दिया जाए 14 रोज़ का। अदालत ने फैसला महफूज किया था, वकला के दलाइल अदालत ने सुने और उसके बाद अदालत ने चौधरी परवेज़ इलाही साहब को बरी होने का जो है वो ऐलान कर दिया कि अदालत से जो है वो बरी होते हैं और आज़ाद हैं। लेकिन जैसे ही वो अदालत से बाहर निकलते हैं तो एंटी करप्शन की जानिब से उन्हें एक और मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो ये आज हुआ है एंटी करप्शन अदालत में। चौधरी परवेज़ इलाही को गुजरांवाला में दर्ज मुकदमे में एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को एंटी करप्शन पंजाब के हेडक्वार्टर से गिरफ्तार किया गया। चौधरी परवेज़ इलाही गुज़श्ता रोज़ लाहौर में थे जब करप्शन के मुकदमे में उनकी गिरफ्तारी आई थी और एंटी करप्शन कोर्ट में आज उन्हें अदालत के सामने पेश किया गया था। अफ्रीकैन के दलाइल सुनने के बाद चौधरी परवेज़ इलाही को जब बरी करने का एहकाम और हुक्म सामने आया तो दौरान समाअत प्रोसिक्यूशन की जानिब से तहरीक इंसाफ के सदर परवेज़ इलाही के रिमांड की इस्तदा की गई, जिस पर अदालत ने फैसला महफूज किया और बाद उन्हें बरी कर दिया परवेज़ इलाही साहब को। लेकिन परवेज़ इलाही साहब पर यह भी कहा कि अगर कोई और मुकदमा नहीं है तो उन्हें
چھوڑا جائے۔ اچھا، اینٹی کرپشن نے پھر اکثر ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بڑی معزز شخصیت ہے، ایک مقدمے میں عدالت انہیں رہا کرتی ہے تو فوری طور پر دوسرے مقدمے میں ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اسد عمر کے کیس میں، شیریں مزاری کے کیس میں، شاہ محمود قریشی کے کیس میں ہم نے یہی دیکھا ہے، اور اب چودھری پرویز الہی کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے خلاف سرکاری ٹھیکوں میں کمیشن لینے کا الزام ہے، مقدمات درج ہیں، لیکن آج جو انہوں نے بات کی ہے وہ یہ کی ہے کہ یہ سارے کے سارے مقدمات مجھ پر جھوٹے بنائے گئے ہیں، چاہے وہ لاہور کے تھانے میں کار سرکار میں مداخلت ہو، پولیس پر تشدد کا مقدمہ ہو یا کرپشن کا مقدمہ ہو، یہ سب سیاسی انتقامی کارروائی ہے۔ اور آج پرویز الہی صاحب نے جب میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ جو نگران وزیر اعلیٰ ہیں محسن نقوی، یہ دراصل فساد کی جڑ شخص ہے، اور اسی کی وجہ سے یہ پنجاب کے اندر معاملات خراب ہو رہے ہیں۔ یہ وزیر اعلیٰ، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب کے ریمارکس ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں ضرور جو ہے وہ مکافات عمل ہوگا، اور یہ ایک ایک چیز نوٹ ہو رہی ہے اور ہم چھوڑیں گے نہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو بھی میں نہیں چھوڑوں گا، اور تمام پی ٹی آئی کے کارکنان ڈٹ جائیں، اور میں کوئی پریس کانفرنس کرنے والا نہیں ہے، کسی قسم کے دباؤ میں نہیں آؤں گا۔ اچھا، ایک طرف تو پرویز الہی صاحب دباؤ میں نہیں آ رہے لیکن گرفتار بھی ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب ہم نے دیکھا ہے کہ جو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں اور پی ٹی آئی کے رہنما عثمان بزدار صاحب، جن کے اوپر بڑا اعتراض ہوا تھا کہ عمران خان صاحب آپ نے کیوں عثمان بزدار کو پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنا دیا، اور اسی وجہ سے بڑے بڑے جو رہنما تھے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے ناراض ہوئے تھے، اسٹیبلشمنٹ بھی ناراض تھی کہ یہ کس قسم کا شخص جو ہے وہ آپ نے پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے عہدے پر بٹھا دیا جس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، اور ان کے بڑے تمسخر بھی اڑایا جاتا تھا، بڑا مذاق بھی اڑایا جاتا تھا۔ جس شخص کو بات کرنی نہیں آتی، جس کو بیوروکریسی سے ڈیل کرنا نہیں آتا، جس کو پتہ نہیں ہے، لیکن ان کو استعمال کیا گیا اور عثمان بزدار کو سامنے رکھ کر کرپشن کی گئی، اور اس حوالے سے بھی بہت سارے کیسز جو ہیں وہ اب سامنے آ رہے ہیں۔ تو عثمان بزدار نے آج سیاست سے ہی دستبرداری کا اعلان کر دیا، اور مزیداری کی بات اب یہ دیکھیں کہ انہوں نے لاہور میں پریس کانفرنس نہیں کی، انہوں نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس نہیں کی، پریس کانفرنس انہوں نے کیا کوئٹہ میں جا کے، اور کوئٹہ میں بیٹھ کر یہ کہا، انہوں نے کہا کہ جی میں سیاست بھی چھوڑ رہا ہوں، میں پی ٹی آئی بھی چھوڑ رہا ہوں، 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتا ہوں۔ عثمان بزدار نے کہا کہ وہ فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اور آئندہ بھی کھڑے رہیں گے، اور ان کا کہنا تھا کہ 14 ماہ سے مختلف عدالتوں میں مقدمات کا سامنا کر رہا ہوں۔ عثمان بزدار پی ٹی آئی کے دور حکومت میں 3 سال سے زائد عرصے تک وزیر اعلیٰ رہے۔ پی ٹی آئی میں اکثر ان کی کارکردگی سے متعلق اختلافات کی خبریں سامنے آئیں، لیکن چیئرمین پی ٹی آئی نے انہیں اپنا وسیم اکرم پلس قرار دیا، اور عمران خان نے اپنی حکومت کے آخری ایام میں عثمان بزدار کو وزارت اعلیٰ سے ہٹا کر پرویز الہی صاحب کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ مقرر کیا تھا، اور لوگ بہت پہلے کہہ رہے تھے کہ پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنا دیتے، لیکن پھر عمران خان صاحب نے سیاسی غلطیوں پر غلطیاں کی، وزیر اعلیٰ بنایا پرویز الہی کو، اور پھر اسمبلیاں بھی ان کے ہاتھ سے توڑوا دیں، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے، جس کا نتیجہ اور خمیازہ آج عمران خان بھگت رہے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر، اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔